बुलेटिन में खुश आमदीद। और अब आपको बताएं कि शहर कायद में मौसम गर्म होते ही पानी का बहरान संगीन होने लगा। कुरंगी 3.5 नंबर में 5 साल से पानी की किल्लत इलाका मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार हो गए। तफसीलात वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में देखिए। झुलसा देने वाली गर्मी में एहलियाने कराची को पानी के बहरान का सामना। पानी के हुसूल के लिए कुरंगी 3.5 नंबर के मकीन सड़कों की खाक छानने पर मजबूर। पानी की बूंद बूंद को तरसे इलाका मकीन बोले 5 साल से पानी के मसाइल को झेल रहे हैं। घर की जरूरियात को पूरा करने के लिए टैंकर और टंकियां डलवाते हैं। दूर दराज से पानी लाना पड़ता है। वाटर कॉरपोरेशन से मुतअद्दिद बार शिकायत की। क्या 24 घंटे का 12 महीने का मसला है पानी का, और बहुत परेशान है। आरओ प्लान पे जा रहे हैं, खरीदना पड़ रहा है पानी, बस हमें पैसे खर्च करना पड़ रहे हैं, पानी खरीदना पड़ रहा है। आ ही नहीं रहा, बिल्कुल बिल्कुल खुश पड़ी लेने में। एक अरसा हो गया, 5-7 साल हो गए, बिल्कुल पानी नहीं है। बिल्कुल मजबूरी है ना, बच्चों को तो हर चीज़ चाहिए, हमें भी चाहिए, सबको चाहिए, मगर पानी यहाँ नहीं मिल रहा। तंग आ चुके हैं वाटर बोर्ड में बोल बोल के, दरखास्तें दे दे के, मगर पानी हमारे पास मुहैया नहीं हो रहा। इलाका मकीनों का हुकूमत से मुतालबा है कि पानी की फराहमी को यकीनी बनाकर उनके मसाइल को कम किया जाए। कैमरामैन अब्दुल मन्नान के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 20। शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। एलपीजी की कीमत में 20 रुपए किलो की नुमाया कमी। कीमत 280 रुपए किलो से कम होकर 260 रुपए किलो मुकर्रर। शहरियों ने कीमतों में कमी पर इत्मीनान का इजहार कर दिया। बोले हुकूमत कुदरती गैस की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाए ताकि एलपीजी के इजाफी अखराजात से बचा जा सके। काविश मेमन की रिपोर्ट में देखिए। गैस बंदिश से परेशान कराची के शहरों के लिए बड़ी खबर। एलपीजी की कीमत में 20 रुपए फी किलो की कमी कर दी गई। नई कीमत 280 रुपए से कम होकर 260 रुपए फी किलो मुकर्रर। शहरी कहते हैं कीमतों में कमी तो अच्छी बात है, लेकिन हुकूमत को चाहिए कि गैस की फराहमी को भी यकीनी बनाए ताकि हमें सिलेंडर खरीदने की जरूरत ही ना पड़े। शहरियों का कहना है कि अगर कुदरती गैस की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाई जाए तो न सिर्फ एलपीजी पर इन्हिसार कम होगा बल्कि इजाफी अखराजात से भी बचा जा सकेगा। जी सर, आनी चाहिए। अभी ये तो 20 रुपये टूट गई है, घरों में वही हालत है, अभी भी नहीं आ रही घर के अंदर ना। ऐसी बस चूल्हे के ऊपर जला रहे हैं लेके गैस। हम लोग के घरों में भी गैस नहीं आ रहे, समझ गया। बस बहुत मसला है, तकलीफ है। कोई 260 का देते, कोई 280 का देते, कोई 60 का देते। कोई टाइम जो है ना उसका कोई कीमत मुकर्रर नहीं है। कराची के शहरियों को वक्ती रिलीफ तो मिला, लेकिन असल कामयाबी गैस की बिला तातुल फराहमी को यकीनी बनाने में ही होगी। कैमरामैन काशिफ के साथ काविश मेमन, सिटी 21। पीपल्स पार्टी का कुरंगी में मेंबरशिप जलसे का इनेकाद। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं का कहना था कि केनाल मंसूबा की मंजूरी नहीं दी गई। 2 मई को मंसूबे के खात्मे का ऐलान हो जाएगा। तफसीलात उसामा मलिक की इस रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जिला कोरंगी में रुकन साजी जलसा। निसार खोड़ो, सईद गनी, वकार महदी, सरमान अब्दुल्ला मुराद समेत कारकुनान की शिरकत। पीपल्स पार्टी में शमूलियत पर कारकुनों को खुशामदीद कहा गया। वकार महदी का कहना था कि सदर मुमलिकत ने कैनाल की मंजूरी नहीं दी, मुखालफिन की जानिब से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ये बातें शुरू की जाती रही हैं या की जाती रही हैं कि आसिफ जरदारी साहब ने इसकी मंजूरी दे दी। ये बिल्कुल झूठ और गलत बयानिया था जो अपोजिशन ने या मुखालफिन ने फैलाया। सदर पाकिस्तान को कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है। सदर पाकिस्तान के पास मुख्तलिफ इशूज़ पे ब्रीफिंग जरूर होती है, लेकिन किसी मंसूबे को मंजूर करने का इख्तियार उनके पास नहीं है। सूबाई वजीर बल्दियात सईद गनी का कहना था कि सदर आसिफ अली जरदारी चाहें भी तो पानी के तकसीम का फैसला नहीं कर सकते। 2 तारीख को मुश्तरका मफादात कौंसिल इजलास के बाद इसके खात्मे का ऐलान हो जाएगा। जुलाई 2024 में एक मीटिंग होती है। उस मीटिंग में सदर पाकिस्तान को प्रेजेंटेशन दी जाती है, ब्रीफिंग दी जाती है, और वो ब्रीफिंग हुई, उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, क्लास की बात भी हुई, और आईनी और कानूनी तौर पर सदर पाकिस्तान के पास पानी की तकसीम का कोई फैसला करने का सरीहन कतन कोई इख्तियार नहीं है। अगर वो चाहें तब भी नहीं कर सकते। निसार खोड़ो बोले 17 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी हुकूमत में है, आपको मुबारकबाद दे रहा हूँ, कैनाल खत्म हो गए हैं। तो मैं सिंध के देसियों को मुबारकबाद देना अपना फर्ज समझता हूँ कि हमने बिलावल साहब की इस शख्सियत ने कर दिखाया वो जादू कि जहाँ हम परेशान थे हमने हल कर दिया। कि पीपल्स पार्टी ऐसी हैसियत में है कि ये मंसूबा खत्म करा सकती है, तो फिर पीपल्स पार्टी ने करवा दिया ना। जलसे में जिला कोरंगी के साथ साथ दीगर अजला के कारकुनान ने भी शिरकत की। कैमरामैन कमर आबदी के हमरा उसामा मलिक, सिटी 21।
پیپلز پارٹی نے سینٹ میں تاج حیدر کے انتقال کے بعد خالی ہونے والی نشست پر اپنے امیدوار کو بلا مقابلہ جتوانے کے لیے کوششیں تیز کر دی۔ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو جواب مرکزی کمیٹی سے مشاورت کے بعد دیں گے۔ مزید تفصیلات شعیب مختار کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ سینیٹر تاج حیدر کے انتقال کے بعد خالی ہونے والی سینیٹ کی نشست پر پیپلز پارٹی بلا مقابلہ اپنا امیدوار جتوانے کے لیے پرعزم۔ ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کے حق میں دستبردار ہوگی یا نہیں، فیصلہ کل ہوگا۔ سعید ناصر حسین شاہ کی سربراہی میں پی پی وفد کی ایم کیو ایم کے مرکز بہادر آباد آمد۔ ایم کیو ایم رہنماؤں سے ملاقات۔ پیپلز پارٹی امیدوار وقار مہدی کے لیے ایم کیو ایم کے امیدوار کی دستبرداری کی درخواست کر دی۔ فاروق ستار بولے کہ وقار مہدی ذمہ دار سیاسی تفکر رکھنے والی شخصیت ہے، پیپلز پارٹی کا بھرپور ساتھ دینے کو تیار ہیں، تاہم فیصلہ مرکزی کمیٹی کرے گی۔ وقار مہدی بھائی کے کریڈینشلز دیکھے ہیں اور ان کی خدمات بھی سیاسی جمہوری عمل میں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور یہ ایک باخبر اور ذمہ دار سیاستدان بھی ہیں، اور ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت مفکر تفکر رکھنے والے شہری بھی ہیں۔ درخواست آ گئی ہے ہمارے ساتھیوں بھائیوں کی طرف سے، تو ہم اپنی مرکزی کمیٹی کا آج ہی کسی وقت اجلاس کر کے خالد مقبول صدیقی بھائی اور باقی جو ساتھی ہیں، ہم اس پر غور و خوض کر کے پھر ہم کوئی فیصلہ کریں گے۔ سینئر وزیر ناصر حسین شاہ نے کینالوں کے معاملے پر حمایت کرنے پر ایم کیو ایم کا شکریہ ادا کیا۔ کینالز پہ جو ذی شعور ہے اس نے ان کینالز کی مخالفت کی ہے۔ ہم سندھ میں تو سب ایک پیج پہ ہیں، مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ ہمارے خلاف بھی سب کچھ کہہ رہی ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، وکلا برادری ہے، دیگر بہت سارے لوگ ہیں، اور وہ ہر بات کر رہے ہیں، لیکن اس پیج پہ ہم سب ساتھ ہیں۔ دونوں جماعتوں کے رہنماؤں نے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے مستقبل میں بھی روابط جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ کیمرامین حارث علی کے ساتھ شعیب مختار۔ تاجروں کا فلسطینی عوام سے والہانہ یکجہتی کا اظہار۔ 26 اپریل کی کامیاب ہڑتال پر عتیق میر کا تاجروں سے اظہار تشکر۔ چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد بولے، عوام میں فلسطینیوں کے لیے بے مثال جوش و جذبہ ہے، مظلوم فلسطینیوں کے حق میں ہڑتال پر مارکیٹس اور دکانیں بند رہیں گی۔ کاوش میمن کی رپورٹ میں جانیے۔ کراچی کے تاجروں کا فلسطینی عوام سے والہانہ یکجہتی کا اظہار۔ عتیق میر نے 26 اپریل کی کامیاب ہڑتال پر تاجروں سے اظہار تشکر کیا۔ بولے، قوم نے مظلوم فلسطینیوں کے حق میں ہڑتال میں حصہ لے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستانی عوام دنیا بھر کے مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کامیاب ہڑتال پر کراچی کے تمام تاجروں اور عوام کا خصوصی شکریہ ادا کیا، جس کا اظہار آپ نے دیکھا کہ جب بھی فلسطین کے مظلوموں کے حق میں ہڑتال کی کال دی گئی، پورا ملک جس جذبے کے سے سرشار ہوا اور جس طرح لوگوں نے دکانیں بند کی، یہ ایک قابل دید یہ معاملات ہیں، یہ منظر ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ عام حالات میں ہم نے اس طرح لوگوں کے جذبات کو دیکھا نہیں۔ چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد نے کہا کہ پاکستان اس وقت چاروں طرف دشمنوں میں گھرا ہوا ہے۔ افغانستان کی سرحد بھی ہمارے لیے محفوظ نہیں رہی، جبکہ بھارت ہمیشہ سے پاکستان کا ازلی دشمن رہا ہے۔ موجودہ حالات میں پوری قوم کو یکجہتی، قربانی اور جذبے کے ساتھ اپنے وطن کے لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ قومی جذبہ قائم رہا تو دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ پاکستان چاروں طرف دشمنوں میں گھر چکا ہے۔ آپ دیکھیں، ہمارا دوست افغانستان، اس کا بارڈر ہمارے لیے محفوظ نہیں ہے۔ اسی طرح بلوچستان اور سرحد کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ بھارت ہمارا ازلی دشمن ہے۔ اس وقت پوری قوم کو اس جذبے کے ساتھ تیار رہنا چاہیے۔ ہر صورت میں ہم جب بھی اسی جذبے سے ایک ہوں گے، تیار رہیں گے، تو پاکستان کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ عتیق میر نے کہا کہ عوام میں فلسطینی بھائیوں کے لیے جوش و جذبہ دیدنی تھا، اور یہ جذبہ پاکستان کے دفاع اور سلامتی کی ضمانت ہے۔ کیمرامین عمران ایکے کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ پاکستانی عازمین حج کی آسانی کے لیے 45 رکنی وفد جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پہنچ گیا۔ روڈ ٹو مکہ کے تحت پاکستانی عازمین کو امیگریشن کی سہولت یہیں میسر آ سکے گی۔ ڈائریکٹر حج سمیت دیگر عہدیداران نے وفد کا پرتپاک استقبال کیا۔ پاکستان سے عازمین حج کی پہلی فلائٹ 29 اپریل کو روانہ ہوگی۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے مطابق 45 رکنی وفد کا کراچی ایئرپورٹ پہنچنے پر گرم جوشی سے استقبال کیا گیا۔ سعودی حج
हज टीमें इस्लामाबाद और कराची एयरपोर्ट्स पर तैनात होंगी। तमाम इदारों ने हज ऑपरेशन की मुकम्मल तैयारियों का अज़्म दोहराया। जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज़मीन की सहूलत के लिए 8 काउंटर्स कायम किए जाएंगे। वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड सिंध का अनोखा कारनामा, हज बैतुल्लाह की कुरानंदाजी में 10 मजदूरों के फंड्स रिलीज न किए जा सके। पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ केमिकल एनर्जी माइंस एंड जनरल वर्कर यूनियन के सदर मोहम्मद सलीम ने एहतजाज और अदालत जाने का इंदिया दे दिया। रिजवान अहमद की रिपोर्ट में जानिए। वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड सिंध का अनोखा कारनामा, सनती मजदूरों का फंड अदा करने से इनकार। 10 मजदूरों का हज बैतुल्लाह का फंड रिलीज न किया जाने के बायस हज अदायगी खतरे में पड़ गई। PCEM के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी गुलाम मुर्तजा बोले, ये फंड खैरात नहीं, मजदूरों का अपना पैसा है। वर्कर्स बोर्ड के अफसरान इसे संभाले बैठे हैं। कुरानदाजी के खुशनसीब 60 साल के वर्कर्स ने हज की सादत को जिंदगी की आखिरी ख्वाहिश करार दे दिया। ये देखें, ये कोई भी रकम खैरात की नहीं है, ये मजदूरों का सालाना कंट्रीब्यूशन होता है और उसकी मद में आजिर जो है वर्कर वेलफेयर बोर्ड सिंध के पास जमा करवाता है। और वर्कर वेलफेयर बोर्ड सिंध जो है ये हमारे मज़दूरों का अमीन है, हमारे पैसों का अमीन है, इसने हमारे पैसों की हिफाजत करनी है। सिंध भर में जहाँ सारी वेलफेयर की स्कीमें बंद थी, बड़े अफसोस के साथ कि हज जैसे मुक़द्दस फरीज़े के ऊपर भी सेक्रेटरी लेबर साहब और वर्कर वेलफेयर बोर्ड सिंध के जो सेक्रेटरी हैं वो साम बन के बैठे हैं। तो हम इनसे फिर एक मरतबा दरख्वास्त करते हैं कि फ़ौरी तौर पे ये फ़ंड रिलीज़ किया जाए। मेरा इस कंपनी में 60 साल पूरे आने वाले, मेरा आखिरी साल रह गया। मैं बहुत खुश हूँ कि अल्लाह पाक ने मेरा नाम निकाला है। तो मैं दरख्वास्त करता हूँ कि हमारा ये जो है ना आगे पैसे बढ़ जाए ताकि हमारे को अल्लाह पाक हज का शहादत नसीब फरमा दे। यूनियन के सदर मोहम्मद सलीम ने कहा, 10 मजदूरों के हज के फंड्स फौरी रिलीज ना किए गए तो 1 मई से एहतजाज शुरू करके अदालत जाएंगे। अगर हमारे इस पर अमल दरामद नहीं हुआ और हमें हज बैतुल्लाह की सादत पे नहीं भेजा गया तो हम जो है एहतजाज करेंगे रोडों के ऊपर और अदालत का रास्ता भी अपनाएंगे। और हमारा ये 1 मई 2025 जो आ रहा है तो हमारा टोटली जो है फोकस इसी पर होगा। कानून के मुताबिक फैक्ट्री मालिकान मजदूरों की फलाह बहबूद के लिए सालाना फंड वर्कर वेलफेयर बोर्ड्स को फराहम करते हैं, मगर वर्कर वेलफेयर बोर्ड सिंध ने 3 बरस से फलाह बहबूद की मदद में तमाम स्कीमें रोक रखी हैं, जिसमें हज स्कीम भी शामिल हो गई है। कैमरामैन अजलान शीबा के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। और दिलदार रिंद गोट UC1 माई गाढ़ी की किस्मत जाग उठी। क्लिक के ताउन से स्कूल की तामीर तेजी से जारी। चेयरमैन मंगूपीर टाउन हाजी नवाज बरोही का कहना है कि सिंध हुकूमत के ताउन से तालीम के मंसूबे पर काम कर रहे हैं। स्कूल की तामीर से 6 से ज़ायद गोठों के तलबा को फ़ायदा होगा। रिजवान अहमद की रिपोर्ट देखिए। तालीम के फ़रोग़ का असम। मंगोपीर टाउन की UC1 माए गाड़ी के दर्जनों गोठों के बच्चे बरसा बरस से तालीम जैसी बुनियादी सहूलत से महरूम। गरीब आबादी के मकीनों के लिए प्राइवेट स्कूलों के अखराजात उठाना नामुमकिन। चेयरमैन मंगोपीर टाउन हाजी नवाज बरोही सिंध हुकूमत से क्लिक के तहत स्कूल की तामीर का मंसूबा लेने में कामयाब हो गए। स्कूल के तामीराती काम का मुआयना करते हुए हाजी नवाज बरोही बोले, स्कूल में असातिज़ा की कमी को दूर करने के लिए निजी NGO से ताउन हासिल करेंगे। अगर हमारी सिंध गवर्नमेंट मदद करती है, हमें अगर परमिशन देती है कॉन्ट्रैक्ट पे, वरना हम किसी भी इदारे से जो है आर्जी तौर पर इसको MIO दस्तखत करके एक इदारा बनाएंगे। इलाका मकीनों, टाउन काउंसलर और NGO के नुमाइंदे ने मंसूबे को मंगोपीर टाउन के आवाम के लिए गेम चेंजर करार दे दिया। और इस स्कूल को इंतहाई मसदूद वसाइल के बावजूद हमने इस गोठ में इतने अरसे खिदमत की है, हमारे लिए बहुत खुशी की बात होगी, ऑनर की बात होगी अगर हमें ये मौका मिलता है। सिंध गवर्नमेंट और ख़ास तौर पर टाउन चेयरमैन की जो मेहनत से आज आपके सामने ये एक मेगा प्रोजेक्ट क्लिक सी जो आ रहा है और इंशाल्लाह इसको हम बहुत जल्द से जल्द तामीर करके यहाँ पे तालीम को मुसलसल जारी रखेंगे। कभी कमरे बैठते थे, कभी नीचे बैठते थे। बहुत हाजी नवाज से मैंने रब्ता किया, इधर उधर करके हमारे साथ तावन किया है। गोट वाले भी बहुत हिम्मत किया मेरे साथ, माशाल्लाह हाजी नवाज ने बहुत हिम्मत किया है। कौमों की तरक्की का राज बिला इम्तियाज तालीम की फराहमी में छुपा हुआ है, जिसके लिए स्कूल की तामीर को खुश आइन करार दिया जा रहा है। कैमरामैन अजलान छीपा के साथ रिजवान अहमद, सिटी 21। कराची पब्लिक स्कूल जौहर कैंपस में रंगारंग ओपन हाउस इवेंट। तलबा और तालिबात ने अपनी तख्लीकी सलाहियतों का लोहा मनवाया।
طلبہ نے مختلف موضوعات پر مبنی سائنسی، آرٹس اور معاشرتی پروجیکٹس کی نمائش کی۔ اقصیٰ شیخ کی رپورٹ میں دیکھیے۔ سائنسی، آرٹس اور معاشرتی پروجیکٹس کی شاندار نمائش کراچی پبلک اسکول جوہر کیمپس میں رنگا رنگ ایونٹ سجا۔ طلباء و طالبات نے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ طلباء نے جدید ٹیکنالوجی، ماحولیاتی تحفظ، تاریخ اور سائنسی ایجادات جیسے موضوعات پر اپنے ماڈلز پیش کیے۔ About air pollution and water pollution. As we all know, air pollution is very harmful for our environment. It changes our global environment, changes our environment. From air pollution, as we all know, air pollution is spreading due to cars, vehicles and increase in numbers of factory. اساتذہ نے طلباء کی محنت کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے مواقع بچوں کی تخلیقی اور تحقیقی رجحان کو بڑھاتے ہیں۔ اسکول کی پرنسپل عطیہ آصف کا کہنا تھا، اوپن ہاؤس ایونٹ سے طلباء میں خود اعتمادی بڑھتی ہے۔ ایسے ایونٹس میں بچوں کو اپنی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع ملتا ہے۔ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز جیسے کہ اسپورٹس کا آپ نے دیکھا، ہمارا بہت اچھا فیڈ بیک ہے۔ بچے بہت اچھی طرح سے جس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور ہم نے جو ہے نیشنل لیول پہ ون کیا ہماری بچیوں نے تھرو بال میں۔ بہت اچھا محنت کی اور جیسے گائیڈ کیا ہے انہوں نے بچوں نے ویسی کی بلکہ اس سے زیادہ محنت کی ہے۔ I never seen this type of educational activity in any other school of Karachi. And the result you can see, these all are the efforts of students, teachers under the supervision of our in charge Mrs. Atiyah Asif. کامیاب ایونٹ کے انعقاد پر والدین نے نہ صرف اطمینان کا اظہار کیا بلکہ اسکول انتظامیہ کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ کے پی ایس کے بچوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، جو ان کے ٹیچرز نے پروجیکٹ دیے تھے اس پہ بہت اچھا کام کیا ہے۔ پورے ان کے اسکول میں ہر کلاس میں مختلف پروجیکٹس نظر آ رہے ہیں اور ویل ڈن کام کیا ہوا ہے بچوں نے۔ اسکول میں ہونے والا اوپن ہاؤس ایونٹ طلباء کی محنت اور صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے، جو تعلیم کے ساتھ ساتھ تخلیقی سوچ کی اہمیت کو بھی اجاگر کرتا ہے۔ کیمرامین شاذب کے ساتھ اقصیٰ شیخ T21۔ شاہ لطیف ٹاؤن میں کھدائی کے دوران ایک شخص جام بحق ہو گیا ہے، لاش نکال لی گئی ہے۔ واقعہ گیس پائپ لائن میں لیکیج کے باعث پیش آیا۔ کنواں تیل چوری یا گیس چوری کے لیے بنایا گیا تھا۔ کنویں کے باہر سے گیس سلنڈر اور لائن میں کنیکشن لگانے کے لیے آلات ملے ہیں۔ شاہ لطیف ٹاؤن ملیر ندی کے قریب پلاٹ سے گہرا کنواں پکڑا گیا ہے۔ کنویں سے ایک شخص کی لاش نکال لی گئی ہے۔ اطراف میں گیس کی بو پھیلی ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق کنویں کی جگہ سے 2 گاڑیاں اور موٹر سائیکل بھی ملی ہے۔ کنویں میں اترنے اور چڑھنے کے لیے سیڑھیاں بھی بنائی گئی ہیں۔